बाब शहजाद साहब आपके और IG नासिर दुरानी साहब उनकी टीम को मैं मुबारक देता हूँ कि पख्तूनख्वा में बाकी सूबों के मुकाबले में फ़र्क नज़र आना शुरू हो गया। जब पब्लिक के अंदर लोग जाते हैं तो पब्लिक के अंदर एक चेंज एक पब्लिक को नजर आ रहा है, तो ये आपकी बहुत बड़ी कामयाबी है, तो मैं आपको मुबारक देता हूँ। सूबे में गवर्नेंस का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने सूबाई असम्बली के जरिए कुछ कवानीन नाफिज किए हैं, जिसमें KP राइट टू पब्लिक सर्विस एक्ट 2014 भी शामिल है। RTS कमीशन, जिसको हम आम ज़ुबान में खिदमत तक रसाई का इदारा भी कहते हैं, अगर मैं इसको डिस्क्राइब करूं तो इसके जो प्राइमरी मैंडेट हैं वो बेसिकली हैं दो। एक तो ये कि इदारे ने ये इंश्योर करना है कि पब्लिक सर्विस क्वालिटी और टाइमली डिलीवर हो, और दूसरा ये है कि अगर कहीं पे कोई सरकारी इदारा ये सर्विस ना दे, रिफ्यूज़ करे, तो वो लिख के करे और उसके लिए रीज़न और लॉजिक बयान करे। राइट टू पब्लिक सर्विस कमीशन अपीलेट अथॉरिटी के तौर पर काम करता है। इस कमीशन को सिविल प्रोसीडिंग कोड के तहत सिविल अदालत के इख्तियारात दिए गए हैं। RTS के हवाले से जी ये जो है एक बहुत बेहतरीन सर्विस हुकूमत ने मुहैया की है खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को, और उसका बुनियादी मकसद ये है कि जो आवाम के बुनियादी हकूक़ हैं उनको जो है बग़ैर किसी मुश्किलात और रुकावट के उनको जल्द अज जल्द फराहम की जा सकी। उस सिलसिले में हम 3 सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, और आवाम को उससे फ़ायदा ये है कि WSSP चूँकि ख़ुद प्रोएक्टिवली उन सर्विसेज की फराहमी में काम कर रही है, और हम कोशिश होती है कि कोई शिकायत का मौका न मिले आवाम को या उनकी कोई सर्विसेज लेट ना हो, तो उस वजह से RTS की अहकामात को देखते हुए WSSP ख़ुद ही अपनी सर्विसेज हमने इस तरह बनाई हुई हैं कि अभी तक हमें RTS की तरफ से कोई फॉर्मल कंप्लेंट वगैरह लॉन्च नहीं हुई, ना कोई हमें कोई शिकायत उनकी तरफ से आई है। और उसकी रीज़न यही है कि WSSP जो है हम खुद ही जो हमने कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम जो बनाया हुआ है, पहले लोग उसमें कंप्लेंट करते हैं और उसके थ्रू हम उसको रिजॉल्व कर देते हैं। राइट टू पब्लिक सर्विस एक्ट खैबर पख्तूनख्वा के हर अहल शहरी को ये ज़मानत देता है कि वो अवामी खिदमात तक रसाई हासिल कर सके, मुतय्यन करदा मुद्दत के अंदर अवामी खिदमात से मुस्तफ़ीद हो सके और अवामी खिदमात शफाफ अंदाज में हासिल कर सके। इसका फ़ायदा तो ये है, मैं आपको एक सिंपल सी इसकी मिसाल देता हूँ कि हर महीने इसकी एक मीटिंग हम करते हैं। हमारे यहाँ पे RTS के डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग अफसर एक होता है, फिर एक स्टाफ अपने होता है, तो उनको जब पूरे डिपार्टमेंट्स को हम बुलाते हैं तो जितनी भी पेंडिंग कंप्लेंट्स होती है तो उनको हम डिस्कस करते हैं कि आपने ये डॉक्यूमेंट हमें, या कंप्लेंट्स के अलावा भी अगर एक तहसीलदार है वो हमें म्यूटेशन जितनी हुई है, जितनी इंतकालात है, उनके डिटेल्स नहीं दे रहा है, तो हम बता रहे थे कि फ़लाँ बंदे से इस महीने हमें ये इंतकालात डिटेल्स नहीं मिले, या फिर ये जो जितनी भी डिमार्केशन हदबरारियाँ होती है या किसी को फ़र्क चाहिए होता है, तो वो उनके ऊपर ये एक प्रेशर रहता है कि मीटिंग में हमसे पूछा जाएगा, और अगर फ़र्ज़ करे वो डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं करते उनके खिलाफ एक्शन भी लिया जाएगा। तो एक बहुत अच्छा सिस्टम है, मौसर सिस्टम है। हमारे ऊपर भी प्रेशर रहता है, और जितनी भी ये लोग सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जितने ऑफिशियल उनके ऊपर भी प्रेशर रहता है। हमने यहाँ पे एक सेमिनार अरेंज किया था, जिसमें हमने, चूँकि SHO पुलिस का एक अहम रुकन है और आवाम का ज़्यादातर ताल्लुक़ उनके साथ रहता है, तो हमने सारे डिस्ट्रिक्ट की SHOs 34 थाने उन सब के SHOs को हमने यहाँ पे बुला के इनका एक ट्रेनिंग सेशन करवाया था, और उनको इस RTS कमीशन के बारे में ये RTS के जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने उनको ब्रीफ़ किया था कि किस तरह हम लोगों को इस कमीशन के थ्रू खिदमत दे सकते हैं और कितना आसान बना सकते हैं आवाम के लिए। RTS कमीशन तमाम अहल शहरियों को खिदमात की बरवक्त फराहमी को यकीनी बनाने के लिए कोशां है, जिसके पेश नज़र RTS की वेबसाइट पर तमाम खिदमात के हसूल की मुकर्रर करदा वक्त की तफसीलात दी गई हैं। हमारे पास इसमें 30 डेज़ का टाइम होता है कि विद इन 30 डेज़ हमने डिपार्टमेंट से आंसर लेना होता है। जब हम उनकी कंप्लेंट फॉरवर्ड करते हैं तो हम डिपार्टमेंट बाउंड होता है कि हमें वो 30 डेज़ में रिप्लाई देगा, और डिपार्टमेंट हमें रीज़न देगा कि अगर वो उसको सर्विस डिनाई हुए तो किस वजह से हुए। मोस्ट ऑफ द टाइम सर्विस इसलिए डिनाई नहीं होती कि वो ऑफिस वाले उसको सर्विस नहीं देना चाह रहे थे, डॉक्यूमेंट डेफिशिएंसी होती है, या मतलब फ़ी वगैरह उन्होंने नहीं जमा कराई होती। वो रिप्लाई देते हैं और उसके बाद हम इन कोऑर्डिनेशन होते हैं कंप्लेंट के साथ, तो उनको हम गाइड कर देते हैं
کہ آپ نے اگر کوئی پروسیجر ان کا رہتا ہے تو وہ آپ کر لیں تو آپ کو سروس پرووائڈ ہو جائے گی۔ میرے والد صاحب کے انتقال کے بعد ہمیں جائیداد کی تقسیم میں کہیں مسائل درپیش آ رہے تھے، جس کے لیے تقریباً ہر دن جو ہے ہم پٹواری کا آفس وزٹ کرتے تھے۔ اس حوالے سے پھر میں نے ڈی سی پشاور کا جو آفس ہے اس کو وزٹ کیا۔ وہاں میں نے آر ٹی ایس کمیشن کا بورڈ دیکھا جس پہ آر ٹی ایس کمیشن کی جو ہیلپ لائن تھی 1800 موجود تھی۔ میں نے اس ہیلپ لائن پر کال کی اور اس ہیلپ لائن پہ آر ٹی ایس کے نمائندے نے بڑے اچھے طریقے سے اور کافی ٹائم دے کے میری جو کمپلین تھی اس کو انہوں نے درج کیا، اپنے پاس نوٹ کیا، اور مجھے جو لیگل ریکوائرمنٹس اور پروسیجر درکار تھے جائیداد کی تقسیم کے حوالے سے ان سے آگاہ کیا، اور میری جو مسائل تھے انہوں نے مجھے ڈیٹ دی، اور ود ان فیو ویکس میری کمپلین پہ انہوں نے ایک پرومپٹ رسپانس دیا۔ یہ گورنمنٹ کا ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے۔ جتنے بھی پبلک ہے، جتنے بھی کمیونٹی کے لوگ ہیں، اگر آپ لوگوں کو جو بھی مسئلہ آ رہا ہو تو آپ تھرو آر ٹی ایس جا سکتے ہیں، وہاں پر اپنا ایشو سالو کر سکتے ہیں۔ ان لوگوں کا 1800 ہیلپ لائن نمبر ہے۔ اور جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں، اگر آپ لوگوں کو ڈومیسائل کا ایشوز ہو یا آپ لوگوں کو جو بھی ڈاکومنٹیشن کا ایشوز ہو تو آپ تھرو آر ٹی ایس اس کو سالو کر سکتے ہیں۔ آر ٹی ایس کمیشن خیبر پختونخوا کی تمام اہل عوام کی حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ کسی بھی قسم کی خدمات کی فراہمی کی تردید بائی پوسٹ، ای میل یا ویب پورٹل پر غیر ضروری تاخیر کی صورت میں وہ اپنی اپیل کا حق استعمال کر سکتے ہیں۔ اب تو ایسا ہے کہ آر ٹی ایس کمیشن اتنا تیز ہو گئے ہے کہ ہم لوگوں کو جو جب اپلیکینٹ برتھ سرٹیفکیٹ کے لیے آتا ہے یا ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے لیے آتا ہے تو ہم بائی ہینڈ اس کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ اور برتھ سرٹیفکیٹ فراہم کرتے ہیں۔ یہ تمام تر سہولیات جو ہے آر ٹی ایس کمیشن کی طرف سے آئی ہے اور لوگ باخبر ہو گئے ہیں، ان کے ساتھ ہمارے سیشن ہو گئے ہیں، تو اسی لیے سروسز جو ہے وہ تیز ہو گئی ہے۔ آر ٹی ایس ادارہ ایک بڑا مختصر سا ادارہ ہے، چھوٹا ادارہ ہے۔ ہمارا ہیڈ کوارٹر پشاور میں ہے اور فیلڈ میں سارے ضلعوں میں ہمارے دفاتر موجود ہے۔ ادارے کی فائنینشیل اور ایڈمنسٹریٹو سپورٹ گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا سے آتی ہے، اور یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ صرف یہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو یہ سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کے علاوہ کچھ بین الاقوامی ہمارے دوست ادارے ایسے ہیں جو کمیشن کو معاونت مہیا کرتی ہے، جس کے اندر ورلڈ بینک، ڈیفیڈ اور جی آئی زی شامل ہے۔ جی آئی زی کا سپورٹ ہمیں دو مین ایریا کے اندر آتا ہے، ایک ان کا ٹیکنیکل سپورٹ ہمیں ملتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کمیشن کو ٹیکنالوجی میں بھی سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے۔ میں جی آئی زی کے ٹیم کا اور جی آئی زی کے اسلام آباد کے ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو کنسسٹنٹلی ہمیں یہ سپورٹ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ہمارے جتنی سوشل میڈیا کی پیجز ہے یا الیکٹرانک پرنٹ میڈیا، ان کے ذریعے ہم لوگوں کو مطلع کرتے ہیں، یا پھر جتنی بھی ہمارے دفاتر ہے جہاں پہ ہمیں سروسز دیتی ہے تو ان کو ہم نے یہ مینڈیٹری قرار دیا۔ فرض کا یہ شیٹ ہے کہ یہ شیٹ بڑا پرنٹ کر کے یہ لگائیں، عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے کیا کیا چیز کتنی دن میں ملنی ہے۔ تو لوگوں کو ہم اویئر بھی کر رہے ہیں اور ہم چاہ بھی رہے کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کو کون کون سی سروس کتنی دن میں ملنی ہے۔ 23 جون یو این کی طرف سے پبلک سروس ڈے کے طور پہ پوری دنیا میں منایا جاتا ہے۔ کمیشن اس سال سے یہ دن منائے گا اور اس دن ہم ان سرکاری افسران کو اور اہلکاروں کو ایوارڈ کریں گے جنہوں نے اچھی کارکردگی دکھائی ہے۔ ہمارا ولیج کونسل ڈائریکٹلی اس کا نام ہے اور یہ پشاور سے بہت زیادہ فاصلے پر ہے۔ یہاں کے لوگ بھی زیادہ تر ایجوکیٹڈ نہیں ہے، لیکن پھر بھی آر ٹی ایس کمیشن نے اتنا کام کیا ہے کہ سب لوگوں کو آگاہ کر دیا ہے، یہاں تک کہ گاؤں میں بھی ہر لوگ چاہے وہ پڑھا ہے یا نہیں پڑھا لیکن وہ اس طریقے سے باخبر ہے کہ اگر اس کی سروسز میں کوئی ڈیلے آ جائے تو وہ کیا کرے گا۔ اسی لیے اس گاؤں میں بھی تمام تر لوگ جو ہے وہ آر ٹی ایس کمیشن سے باخبر ہے۔ اپنی کسی بھی قسم کی رائے یا شکایات کے لیے کال کریں یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.kprts.gov.pk۔